Assalamu alaikum and welcome to a new episode of script analysis series from the platform of Zara Hatke. Before we move forward, आपको सिर्फ बताते चलें कि ये किसी भी सूरत में बाय सेल कॉल नहीं है. इट इज़ जस्ट एनालिसिस बेस्ड इंफॉर्मेशन है जो हम आपकी खिदमत में ला रहे हैं. जो प्राइस डेटा इसमें हमने लिया है दैट स्टार्ट्स 1 दिसंबर 2023 से लेकर 13 सितंबर 2024 तक, और जो टेक्निकल चार्ट्स इसमें यूज़ किए हैं वो मंथली, वीकली और डेली के बेसिस पे हैं. तो आए चलते हैं आज के स्क्रिप्ट एनालिसिस पे. Gandhara Automobiles Limited, a company which was formerly known as Gandhara Nissan, is a subsidiary of Beboji Services Private Limited, BSL जिसको कहते हैं. 1992 में it became public listed company. कराची स्टॉक एक्सचेंज पे प्राइमरी बिजनेस जो है इज असेंबली मैन्युफैक्चरिंग ऑफ व्हीकल्स. जो इसमें है ट्रक्स है, इंपोर्ट एंड सेल ऑफ पार्ट्स ऑफ निसान, डोंगफेंग एंड रेनो व्हीकल्स की. 18 अप्रैल 2023 को गंधारा निसान लिमिटेड चेंज इट्स नेम टू गंधारा ऑटोमोबाइल्स लिमिटेड. लास्ट प्राइस 13 सितंबर की जो इसकी क्लोजिंग हुई थी वो 249.29 पे हुई थी. फाइनेंशियल ईयर जून में क्लोज होता है और जो इसका फ्री फ्लोट परसेंटेज है 35% है. बाकी डिटेल इज़ अवेलेबल ऑन पी एक्स पोर्टल, या इस वीडियो को पॉज करके ही ये डिटेल्स देख सकते हैं. जो इसने लास्ट पे आउट किया उसकी डिटेल्स अवेलेबल नहीं है इस वक्त पी एक्स पोर्टल पे. जो इसकी स्ट्रेंथ्स में आती है वो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप एंड इम्पोर्ट है विद डिफरेंट मैन्युफैक्चरर्स और जो बड़ी कंपनीज हैं. जो वनरेबिलिटीज़ हैं वो सप्लाई चेन रिस्क है, और जो प्रोडक्ट सेगमेंट्स है जो ये प्रोडक्ट्स बना रहा है डिफरेंट वेरिएशंस में, उसकी जो है इतनी ज़्यादा डिमांड इस वक्त नहीं लोकल मार्केट में, जैसे चेरी पाकिस्तान के साथ जो वेंचर करके और ये टिगो 4 एंड टिगो 8 प्रो बना रहा है, तो उसकी पिछले दिनों में हमने कुछ अरसे से देखा है कि मार्केट में जो डिमांड है वो कम होती जा रही है. सो दिस इज़ वन ऑफ द वेरी बिग वनरेबिलिटीज़ दैट द स्क्रिप्ट हैज़ सो फार. अगर हम इसकी टेक्निकल एवेल्युएशंस की बात करते हैं तो मंथली चार्ट पे अपवर्ड ट्रेंड इसका चल रहा है, ऑल्दो के दिसंबर से ये जो अपवर्ड ट्रेंड है ये नहीं फॉर्म हुआ था. अगर इसको हम इन द ट्रू सेंस कहते हैं तो मार्च और अप्रैल में हम देख सकते हैं कि इसका ये अपवर्ड ट्रेंड इस जो लाइंस पे, ट्रेंड लाइंस पे वो बनना शुरू हुआ था. यही चीज़ आपको जो है वीकली चार्ट पे भी नज़र आएगी कि जो इसका अपवर्ड ट्रेंड जिसको अभी हम एग्जिस्टिंग हालत में देखते हैं वो उस वक्त दिसंबर या जनवरी में आपको नहीं नज़र आएगा. अगर आता है उसके करीब तो वो मार्च और अप्रैल के महीनों में शुरू होते हुए आपको नज़र आएगा. डेली ट्रेंड पे इट इज़ ऑल्सो द सेम थिंग, बट इंटरेस्टिंगली डेली चार्ट में जो आपको एक चीज़ नज़र आएगी कि ये अपने बॉटम चैनल के बहुत नज़दीक पहुंच गया हुआ है, और जो इसकी हमने एक सडन ग्रोथ ऑफ प्राइस देखी थी विच was not supported by the number of units that it was selling or manufacturing, तो जिसकी वजह से हमने जितनी तेज़ी से इसकी ग्रोथ देखी थी उसी तेज़ी से हमने इसका डाउनवर्ड सफ़र भी देख रहे हैं. और ये कॉन्फिडेंटली ये बात एनालिसिस की बेस पे कही जा सकती है कि ये अपने जो डाउनवर्ड चैनल है इसको बिल्कुल ब्रेक करने के नज़दीक पहुंच चुका है, और उसके बाद जो है इसका एक नया चैनल फॉर्म होने जा रहा है. ये चीज़ हमें एग्जैक्टली प्राइस रेंज जो टेबल है उसमें भी नज़र आ जाता है. अगर आप इस ग्राफ को भी क्लोजली देखेंगे तो दिसंबर से लेकर आपको जो अप्रैल तक है वो एक ग्रेजुअल इसका इंक्रीज नज़र आता है. मई से लेकर अगर आप देखते हैं तो जून के मिड तक आपको इंक्रीज नज़र आता है, बट वो इंक्रीज जो है आपको थर्ड वीक ऑफ मई से कंसोलिडेट होता हुआ नज़र आएगा, और उसमें करेक्शन का अमल भी आपको नज़र आ सकता है. जून में बजट के बाद हम देखा था जहां पे सारी मार्केट में एक अपवर्ड ट्रेंड बहुत तेज़ी से आया था, तो गंधारा ऑटोमोबाइल्स के शेयर में भी हमने वो तेज़ी भी देखी, और उसमें उसने जाके अपना नया हाई जो था जो ऑलमोस्ट 360 रुपये के करीब था वो भी हमने
دیکھا اسی دوران میں. لیکن اس کے بعد اگر آپ دیکھتے ہیں تو سیکنڈ ویک آف اگست کے بعد ہم نے مارکیٹ کا ڈاؤن ورڈ ٹرینڈ دیکھا جو کہ اگست کے آخر تک چلا اور اس کے بعد سائیڈ ویز موومنٹ میں ہمیں گندھارا کے شیئرز نظر آئے اور ونس اگین ان دی سیکنڈ ویک آف سپٹمبر ہم نے اس میں ڈاؤن ورڈ ٹرینڈ جنریٹ ہوتے ہوئے دیکھا ہے. اگر ہم لاسٹ 45 ڈیز کے پرائس رینج چارٹ کو دیکھتے ہیں تو اٹ از ویری کلیئر جو بات اس سے پچھلے چارٹ پہ ہم نے کہی تھی کہ جہاں پہ ہم نے اگست کے پہلے ہفتے میں اس کا ہائی دیکھا تھا جو اس نے آلموسٹ 360 کو ٹچ کیا تھا. وہیں پہ ہم نے جا کے دیکھا کہ اگست کے آخری ہفتے میں تقریباً 25 اور 26 اگست کے درمیان ہم نے دیکھا کہ اس نے اس 45 ڈیز کا لو ٹچ کیا ہے اور اگین اگر آپ کلوزنگ دیکھتے ہیں تو وہ آپ کو ڈاؤن ورڈ ٹرینڈ میں ہی اور ڈاؤن ورڈ ڈائریکشن میں ہی نظر آ رہی ہے جہاں پہ امید ہے کہ یہ مزید اپنی پرائس کو اور ویلیو کو گرائے گا. اس وقت لاسٹ 45 ڈیز میں اگر ہم دیکھتے ہیں تو اٹ از گوئنگ ان اے ڈاؤن ورڈ ٹرینڈ اور اس وقت جو ہے اس کی موومنٹ وہ اپنے ڈاؤن ورڈ جو پہلا اس کا جو سپورٹ لیول ہے جو 242 کے قریب آتا ہے جو کہ اس کا بہت سٹرونگ سپورٹ لیول تھا اس کو بریچ کرتے ہوئے ہم دیکھ سکتے ہیں. یہی چیز اگر آپ اس کا ڈیلی چارٹ پہ دیکھتے ہیں کینڈلز کی فارم میں تو آپ کو ایگزیکٹلی سیم وہی چیز نظر آ رہی ہے جو آپ کو پرائس ویلیویشن چارٹ میں نظر آئی تھی. اگر ہم کنکلوڈ کریں گے گندھارا آٹوموبیلز لمیٹڈ کے آج کی ایپیسوڈ کو تو ہم کانفیڈنٹلی یہ کہہ سکتے ہیں کہ اٹ از اویلیبل رائٹ ناؤ ایٹ ویری ہائی پرائسز جو کہ ایڈوائزیبل نہیں ہوں گی اس میں اس وقت انٹری لینے کا. لیٹ دا پرائس رینج ٹو کنسالیڈیٹ لٹل بٹ سیٹل ڈاؤن ہونے دیں اور اس کے بعد اس میں ایک آئیڈیل زون دیکھ کر انٹری لی جا سکتی ہے. لیٹلی ہم نے دیکھا ہے کہ جو اس کے رائیولز کی جو نیوز آتی تھی اس سے ہم نے اس کو بہت زیادہ ونریبل دیکھا ہے. سو اٹ ہیز شون اٹس سسٹیبلٹی ٹورڈز دا نیوز آف اٹس رائیول جہاں پہ ہم دیکھتے تھے کہ دوسرے مینوفیکچررز کی جب کوئی پازیٹیو نیوز آتی تھی تو اس کے جو شیئرز تھے گندھارا آٹوموبیلز کے اس پہ نیگیٹو امپیکٹ جنریٹ ہوتا تھا. اگر آپ آئیڈیل پرائس رینج کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں تو آپ کو مارچ اور اپریل میں جو پرائسز اس کی چل رہی تھی دوز ور دی ویری آئیڈیل پرائسز جس میں آپ اگر دوبارہ اس پرائس رینج میں آتا ہے تو یو کین کانفیڈنٹلی میک این انٹری ان دوز پرائسز وداؤٹ اینی سالڈ اور پریکٹیکل اکمپلشمنٹ آن دا گراؤنڈ. Its shares are right now floating on very thin ice. جہاں پہ ہمارے پاس اس کے نمبرز نہیں آ رہے کہ اس کے مینوفیکچرنگ یونٹس یا اس کے جو سیل کی یونٹ کتنے اس وقت امپریسو فگرز کے ساتھ ہو سکتے ہیں یا نہیں ہو سکتے تو جب تک یہ ڈیٹا اوپنلی اویلیبل نہیں ہوگا اس وقت تک ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو اس کی پرائس ہے اس وقت وہ کافی سینسٹیو رینج میں فلوٹ کر رہی ہے. ایک رسکی انویسٹمنٹ ہے فرام دا لانگ ٹرم پرسپیکٹو اس وقت جو اس کی پرائسز ہیں یہاں پر اس میں انٹری لینا لانگ ٹرم انویسٹمنٹ کے پوائنٹ آف ویو سے ول بی رسکی. تو ایڈوائزیبل یہی ہوتا ہے کہ آپ کی جو انالیسز ہے وہ پرائس رینج آئیڈینٹیفائی کر لیں جہاں پہ آپ کو یہ لگتا ہے کہ یہ کنسالیڈیٹ کر چکا ہے اور کریکشن کر چکا ہے جس میں اس وقت ٹائم ہے کہ ہم اس سٹیج پہ آئیں جہاں پہ ہم کانفیڈنٹلی کہہ سکیں کہ جو گیل کے پرائسز ہیں وہ کنسالیڈیٹ کر چکی ہیں اور اس میں جو نیسسری کریکشن تھی وہ ہو چکی ہے. With this, we end today's episode. Wish you all the best of luck. Thank you very much. Stay blessed and take care.